Assalamu alaikum viewers, welcome back to Couple Reaction. Hope you are fine by the grace of Allah Almighty. This is your host Shehzad Amjad and अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मिसेस शहजाद। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? सर्दी एंजॉय कर रहे हैं? वी आर एंजॉइंग इट। और आज की जो वीडियो है जिस पर हम रिएक्ट करने जा रहे हैं वो है जी इनसाइड व्यू ऑफ मस्जिद नबवी। सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम हम सबको तौफीक अता फरमाए और इस सफ़र की, इस ज़ियारत की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। उससे पहले प्लीज़ लाइक द वीडियो, सब्सक्राइब द चैनल एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। लेट्स वॉच इट। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। वीडियो बाय हसी टीवी। हसी टीवी। ओके। यकीनन गुंबद खजरा वो गुंबद है जो कि पूरी दुनिया के मुसलमानों के दिलों में बसता है। अल्लाह के घर हरम काबा के बाद ये दूसरी मुकद्दस तरीन जगह है और दुनिया का कोई मुसलमान ऐसा नहीं है जिसके दिल में गुंबद खजरा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक की ज़ियारत की ख्वाहिश ना हो। अल्लाह के महबूब नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पर कायम इस गुंबद खजरा के नीचे और रोज़ा शरीफ के अंदर क्या है, इसके मुतालिक कई कहानियाँ मशहूर हैं। इंटरनेट पर अक्सर जाली तस्वीरें भी गर्दिश करती रहती हैं और मुख्तलिफ किस्म और रंगों की कब्रों को कब्र रसूल के नाम से सोशल मीडिया पर शेयर किया जाता है और लोग बिना तस्दीक किए जज्बात में आकर माशाअल्लाह सुभान अल्लाह पढ़कर इसे आगे फैलाना शुरू कर देते हैं। कभी किसी आदमी की तस्वीर इस दावे के साथ शेयर की जाती है कि ये खादमे रसूल हैं और कब्र मुबारक की सफाई की खिदमत पर मामूर हैं। कुछ ही दिन पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसके अंदर ये देखा जा सकता है कि सऊदी हुकाम ने चेचनियन सदर रमज़ान कदीर के लिए 12 रबीउल अव्वल के दिन रोज़ा रसूल को खोल दिया, जिसमें सदर साहब को पर्दे से लिपट कर रोते हुए और दरूद व सलाम पेश करते हुए देखा जा सकता है। तस्वीर में नजर आने वाले इस मंजर को इस दावे के साथ सोशल मीडिया पर खूब फैलाया गया कि तारीख में पहली बार रोज़े अतर की अक्सबंदी हुई, यानी रोज़े रसूल को पहली बार फिल्माया गया, जिसे देखकर आप लोग भी अपना ईमान ताज़ा करें क्योंकि ऐसा तारीख में पहली बार हुआ है। ये वीडियो वैसे तो सच है, लेकिन कितना सच है ये वीडियो में आगे जाकर आप जान पाएंगे। लेकिन दोस्तों हकीकत ये है कि ये सब के सब दावे बेबुनियाद और झूठे हैं और ऐसी बातें फैलाने वाले सिर्फ कुछ लाइक्स या व्यूज़ की खातिर आपके जज्बात से खेलते हैं, खुद को और आपको गुनाहगार करते हैं, क्योंकि ये ऐसा गुनाह है जिसे आप खुद आगे फैलाकर मजीद लोगों की गुमराही की वजह बनते हैं। याद रखें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मेरे बारे में वो बात मंसूब की जो कि मैंने नहीं कही तो वो अपना ठिकाना जहन्नुम में देख ले। लेकिन हकीकत क्या है? रोज़ा रसूल के अंदर दरअसल क्या है? क्या कोई शख्स वाकई ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक तक जा सकता है? इन सब सवालों के जवाब कुछ अरसा पहले सऊदी हुकूमत ने ना सिर्फ दिए हैं बल्कि अंदरूनी हाल की तस्वीरें भी शेयर की हैं, ताकि इन सब मन गढ़ंत बातों को ख़त्म किया जा सके जो कि आहिस्ता आहिस्ता फैल कर मुसलसल मुसलमानों को गुमराह कर रही हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अम्बिया की कब्रें वहीं पर बनती हैं जहाँ पर उनका इंतकाल होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल क्योंकि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हुजरा मुबारक में हुआ था, इसीलिए वहीं पर आपकी तदफीन हुई और इसके बाद यहाँ पर इसी जगह पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी मदफून हुए। इस तरह से रोज़ा रसूल के अंदर इस वक्त 3 कब्रें हैं। लिहाजा पहली बात तो यह है कि कोई ऐसी तस्वीर जिसके अंदर सिर्फ एक कब्र हो वो किसी भी सूरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ पर 3 कब्रें एक साथ मौजूद हैं। लेकिन सच ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक की कोई भी तस्वीर दुनिया में इस वक्त मौजूद नहीं है, इसलिए क्योंकि पिछली 5 सदियों से यानी 500 सालों से कोई एक भी शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक तक नहीं जा सका और इससे पहले दुनिया में कोई कैमरा ही मौजूद नहीं था कि इसकी कोई तस्वीर होती। वो हुजरा शरीफ जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके 2 सहाबा हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर की कब्रें हैं, इसके गिर्द एक 4 दीवारी है। यही नहीं बल्कि इस 4 दीवारी से जुड़ी हुई एक और दीवार है जो कि 5 मजीद दीवारों पर मुश्तमिल है। ये 5 कोनों वाली दीवार हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने बनवाई थी और इसके 5 कोने रखने का मकसद ये था कि ये खाना काबा जैसी ना लगे। इन 5 दीवारों के गिर्द मजीद एक और 5 दीवारों वाली फसील है और इन 5 कोनों वाली फसील पर एक बड़ा सा पर्दा या गिलाफ डाला गया है और ये सब की सब दीवारें बगैर दरवाजे के हैं, यानी किसी शख्स के इन दीवारों के अंदर जाने का कोई इम्कान मौजूद ही नहीं है। रोज़ा रसूल की अंदर से ज़ियारत करने वाले लोग भी इन 5 कोनों वाली दीवार पर पड़े हुए पर्दे तक ही जा सकते हैं, जैसा कि हाल ही में चेचनिया के सदर की यह वीडियो वायरल हुई है। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम अर्ज़ करने वाले ज़ायरीन जब सुनहरी जालियों के सामने खड़े होते हैं तो जालियों के सुराखों से इन्हें बस वो पर्दा ही नज़र आ सकता है जो कि हुजरा शरीफ की 5 दीवारों पर पड़ा हुआ है। इस तरह सलाम पेश करने वाले ज़ायरीन और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के दरमियान सिर्फ चंद गज़ का फासला होता है, लेकिन इन्हीं चंद गज़ के फासलों के दरमियान तकरीबन 4 दीवारें बनी हुई हैं।
ایک سنہری جالیوں والی دیوار، دوسرا 5 کونوں والی دیوار، تیسرا 5 کونوں والی دیواریں، اور چوتھی وہ 4 دیواری جو کہ آپ کے اصل حجرے یا آپ کے گھر کی دیوار تھی، جہاں تک پچھلے 1300 سال سے کوئی نہیں جا سکا سوائے 2 موقع کے۔ ایک بار سن 51 ہجری کے اندر حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ان کا غلام، اور دوسری بار سن 881 ہجری کے اندر معروف مورخ علامہ الصمودی کے بیان کے مطابق وہ خود گئے۔ نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں جب کچھ یہودیوں نے سرنگ کھود کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم مبارک کو چرانے کی کوشش کی تھی، تب آپ نے جو سیسا پلائی دیوار بنائی تھی وہ زمینی تھی، یعنی قبر کے نیچے تھی، نہ کہ اس کے آس پاس، تقریباً 200 فٹ نیچے، اور جو واقعہ میں پاؤں نظر آیا تھا وہ بھی سرنگ کے ذریعے ہی نظر آیا تھا، نہ کہ قبر مبارک کی طرف سے۔ بہرحال اس موقع پر یہ ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے بھی قبر کی زیارت کی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ سن 91 ہجری سے لے کر سن 881 ہجری تک تقریباً 800 صدیاں کوئی بھی شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کو نہیں دیکھ پایا۔ اس کے بعد سن 881 ہجری میں حجرہ مبارک کی دیواروں کے بوسیدہ ہو جانے کی وجہ سے ان کی دوبارہ تعمیر کرنا پڑی۔ علامہ نور الدین ابو الحسن الصمودی رحمۃ اللہ علیہ مدینہ منورہ میں موجود تھے، جنہوں نے ان دیواروں کی تعمیر نو کے کام میں خود حصہ لینے کی سعادت حاصل کی۔ وہ لکھتے ہیں کہ 14 شعبان سن 881 ہجری کو یہ 5 دیواریں مکمل طور پر گرا دی گئیں، جس کے بعد دیکھا گیا کہ اندرونی 4 دیواروں کے اندر بھی دراڑیں پڑ چکی ہیں، تو ان کو بھی گرا دیا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ میری آنکھوں کے سامنے اب وہ مقدس حجرہ تھا، مجھے اندر داخلے کی اجازت ملی، میں نے ایسی خوشبو محسوس کی جو کہ میں نے زندگی میں اس سے پہلے کبھی محسوس نہیں کی۔ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے دونوں خلفاء کی خدمت میں ادب سے سلام پیش کیا۔ آپ کا حجرہ مبارک مربع شکل کے اندر تھا، اس کی 4 دیواریں کالے رنگ کے پتھروں سے بنی تھی جیسے خانہ کعبہ کی دیواریں بنی ہیں۔ اس 4 دیواری میں کوئی ایک بھی دروازہ نہیں تھا۔ میری پوری توجہ ان 3 قبروں پر جمی ہوئی تھی کہ کہیں ایک بھی لمحہ مجھ سے ضائع نہ ہو جائے۔ تینوں قبریں سطح زمین کے تقریباً برابر تھی، صرف ایک جگہ ذرا سا ابھار تھا، شاید یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر تھی۔ قبروں پر عام سی مٹی پڑی ہوئی تھی۔ اس بات کو آج 5 صدیاں گزر چکی ہیں جس کے دوران کوئی ایک بھی انسان ان دیواروں کے اندر داخل نہیں ہوا۔ الصمودی نے اپنی کتاب میں حجرہ نبوی کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اس کا فرش سرخ رنگ کی ریت سے بنا ہے اور مسجد نبوی کے فرش سے تقریباً 60 سینٹی میٹر نیچے ہے۔ حجرے کی موجودہ چھت کو ختم کر کے اس کی جگہ لکڑی کی ایک چھت کو نصب کیا گیا جو کہ جالیوں کی طرح لگتی ہے۔ اس لکڑی کے اوپر ایک چھوٹا سا گنبد تعمیر کیا گیا جس کی اونچائی 8 میٹر ہے، اور یہ آج بھی گنبد خضرا کے بالکل نیچے موجود ہے۔ علامہ الصمودی کی وفات ہوئی 911 ہجری میں، اور سن 881 ہجری یا 1470 عیسوی سے لے کر اب تک تقریباً 550 سال کے عرصے میں کوئی ایک بھی انسان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت نہیں کر سکا۔ اب یہ سب کچھ سن کر ایک عام مسلمان کے دماغ میں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ ایسا بھلا کیوں ہے؟ ان سب رکاوٹوں یا دیواروں کو ہٹا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کو ہر ایک مسلمان کی زیارت کے لیے کیوں نہیں کھول دیتے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خود کی خواہش تھی کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی تھی کہ اے اللہ میری قبر کو لوگوں کے لیے سجدہ گاہ مت بننے دینا۔ یہ چیز آپ نے خود اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی جو کہ آپ کو عطا کی گئی، لیکن آپ بھی سوچتے ہوں گے کہ ایسا بھلا کس لیے؟ اس لیے تاکہ یہود و نصارہ کی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کو بھی مسلمان پوجنے کی جگہ یا سجدہ کرنے یا عبادت کرنے کی جگہ نہ بنا لیں۔ آج ذرا اپنے آس پاس نظر دوڑائیں کہ کیا کسی مشہور بابا جی یا کسی اولیاء اللہ کے مزار پر یا خانقاہ پر کیا کچھ نہیں ہو رہا؟ کیا ان کی قبروں پر مزار بنا کر گمراہ مسلمانوں نے اسے سجدہ کرنے اور مانگنے کی جگہ نہیں بنا لیا؟ تو سوچیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کا رتبہ دنیا کے تمام انسانوں اور نبیوں سے افضل ہے، آپ کی قبر کو اگر عام مسلمانوں کے لیے کھول دیا جاتا تو کیا یہ سجدہ گاہ یا گمراہ لوگوں کے لیے عبادت کی جگہ نہ بن چکی ہوتی؟ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بات پہلے سے جانتے تھے جس کی حکمت ہمیں آج سمجھ میں آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جو بے روزگار ہیں وہ روزگار عطا فرمائیے، مولا بری نواز، مولا غیب سے مدد فرمائیے، حضور آپ دنوں کی حال بہتر جانتے ہیں۔ گمراہی۔ اوکے جی، آج کی یہ جو ویڈیو تھی کافی انفارمیٹیو تھی، اور بہت ہمارے جو مائنڈ میں کوشچنز ہیں ان کے آنسرز بالکل ان کے آنسر ہیں، اور جو فیک انفارمیشن تھی جو کہ اسپریڈ ہو رہی تھی اس کے بارے میں بھی کافی اچھے سے ایکسپلین کیا، اور جو ریالٹی ہے، جو کوشچنز ارائز ہوتے ہیں مائنڈ میں، ان کے بھی آنسر دیے، ریئلی ہیلپ فل، زبردست۔ اور اللہ کریم اسی دعا کے ساتھ اس ویڈیو کو وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ اللہ کریم ہمیں اس مبارک سفر کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ حج و عمرہ کی سعادت ہمیں اللہ کریم ہمیں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دعا میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔